आपका चीफ मिनिस्टर साहब से शिकायत है, कोई आपका किसी और वजीर से शिकायत है, कोई ब्यूरोक्रेसी से शिकायत है तो मुझसे कर ले। जिम्मेदारी इस सूबा में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, कहीं और जाना और चुगली करना की कोई जरूरत नहीं। ताजिर बिरादरी को कोई शिकायत है तो हमें बताए, कहीं और जाने या चुगली की जरूरत नहीं। अब ताजिरों को कोई खतरा नहीं, अब ना चंदा मांगा जा रहा है ना ही भत्ता। जबरदस्ती सनद बंद नहीं होती। हम दूध के धुले हुए तो नहीं, लेकिन इतने बुरे भी नहीं। सिंध हुकूमत को अपना मुखालिफ नहीं, साथी समझें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कराची में ताजिर बिरादरी के एजाज में ज़ोहराने से खिताब। बिलावल भुट्टो का मसाइल की मौजूदगी का एतराफ़, कहा कोशिश करेंगे ताजिरों के मसाइल हल करें। बिजली के हवाले से वफाक से एतमाद ही ख़त्म हो चुका, हमारा मुतालबा है कि सस्ती बिजली दें। हमने सारे गवर्नमेंट के मेंबरान को और अपोजिशन के मेंबरान इस कमेटी के, उनको नोटिस भी भेजे और उनको टेलीफोन कॉल्स भी की थी। और टेलीफोन कॉल पे किसी मेंबर ने नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट के स्टाफ को ये नहीं कहा कि वो मीटिंग के लिए नहीं तशरीफ लाएंगे। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात की चौथी बैठक ना हो सकी। हुकूमती कमेटी इंतजार करती रही लेकिन अपोजिशन ना आई। स्पीकर ने 45 मिनट इंतजार के बाद नशिस्त मुलतवी कर दी। कहा उम्मीद थी अपोजिशन अरकान आएंगे। इसाक डार बोले आज अपोजिशन के चार्टर का जवाब तैयार था। इरफान सिद्दीकी का कहना है कि हो सकता है कमीशन बन जाता। 31 जनवरी तक हुकूमत की कमेटी कायम रहेगी। अपोजिशन की कमेटी मुज़ाकरात चाहती है तो आ जाए। दो मुतालबात थे जो हुकूमत ने नहीं माने। मुज़ाकरात के लिए मुतालबात की मंजूरी जरूरी है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने वाज़े कर दिया। 26वीं तरमीम के खिलाफ दीगर अपोजिशन जमातों से मिलकर लाहे अमल बनाने का भी ऐलान। बोले मुज़ाकरात एक ही जगह हो रहे थे, कहीं और बातचीत नहीं चल रही। मुज़ाकरात के रास्ते बंद करना जमहूरियत की रूह के खिलाफ करार। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हालात जैसे भी हों मुज़ाकरात से मसाइल का हल निकल ही आता है। पीटीआई ने अगर मामलात मुज़ाकरात में बैठने से इनकार किया है तो ये एक लाहासिल मश्क है। हम दोनों तरफ बैठते हैं। जिस तरह का ये एक्ट है हमें नामंजूर है और हम एहतजाजन अपनी शर्तों पर बैठ। कौमी असेंबली के बाद सेनेट से भी मुतनाज़ा पीका एक्ट तरमीमी बिल मंजूर हो गया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज, काला कानून नामंजूर के नारे, बिल की कॉपियां फाड़ दी। ANP अरकान और सहाफ़ियों का मुतनाज़ा बिल के खिलाफ ऐवान से वॉकआउट। शिबली फराज की बिल पर सहाफ़ियों को एतमाद में न लेने पर तनकीद। बिल का मकसद मखसूस सियासी जमात को निशाना बनाना करार दे दिया। विफाकी वज़ीर राना तनवीर बोले बिल का सहाफ़ियों से नहीं सोशल मीडिया से ताल्लुक़ है। कामरान मुर्तज़ा बोले पीका एक्ट पर तरामीम दी थी, मेरी तरामीम ना मंजूर की गई ना ही मुस्तरद। डिजिटल नेशन पाकिस्तान बिल भी कसरत राय से मंजूर। अपोजिशन की बिल की मुखालफत, पीपल्स पार्टी ने बिल के हक में वोट दिया। दोनों बिल मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को इरसाल। जुबानबंदी की सरकार जुबानबंदी की सरकार। कराची से खैबर तक सहाफ़ी सड़कों पर पीका एक्ट काला कानून करार, कबूल न करने का ऐलान। PFUJ की कॉल पर शहर शहर इज्तिमा हुए। इस्लामाबाद में प्रेस क्लब से डी चौक तक रैली निकाली गई। सहाफ़ियों ने पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज का ऐलान कर दिया। सदर PFUJ अफजल भट्ट ने कहा तहरीक का डी चौक से आगाज कर दिया, आज से प्रेस फ्रीडम मूवमेंट शुरू हो गई।
پیکا ایکٹ کے خلاف ہم نے حکومت سے ہر جگہ اپیل کی لیکن حکومت نے بات تک نہیں کی۔ کراچی میں پریس کلب کے باہر بھی مظاہرہ، کراچی کے ساتھ لاہور پریس کلب کے باہر بھی صحافیوں نے احتجاج کیا۔ پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے کے درمیان قربتیں بڑھنے لگی۔ پی ٹی آئی وفد کی مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ آمد، مولانا سے ملاقات کی، الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی تعیناتی کے حوالے سے مشاورت ہوئی، معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے 2 رکنی کمیٹی بھی بنا دی گئی، معاملات کی اندرونی کہانی بھی سامنے آ گئی۔ مولانا کے پی ٹی آئی وفد سے شکوے، ذرائع کے مطابق مولانا نے کہا کہ پی ٹی آئی مستقبل میں بے وفائی تو نہیں کرے گی، حکومت کے ساتھ مذاکرات شروع کرنے سے بھی اعتماد میں نہ لینے کا شکوہ، پی ٹی آئی کی مشاورت نہ کرنے پر معذرت۔ حکومتی رویے کے باعث مذاکرات آگے بڑھانا ممکن نہیں، حکومت نے وعدہ کیا تھا بانی سے ملاقات کرائی جائے گی جو نہیں ہو سکی۔ رہنما پی ٹی آئی عمر ایوب کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو، سلمان اکرم راجہ بولے مولانا فضل الرحمان سے سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، آئین کی بقا کے لیے اپوزیشن جماعتوں سے رابطے کر رہے ہیں۔ کامران مرتضیٰ کا کہنا ہے کہ جو رابطے کچھ وقت سے رکے ہوئے تھے آج بحال ہو گئے، رابطوں کے لیے 2 رکنی کمیٹی بنا دی۔ ایڈیشنل رجسٹرار سپریم کورٹ نذر عباس کو بحال کر دیا گیا، رجسٹرار آفس نے نذر عباس کے ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل کے عہدے پر بحالی کا آفس آرڈر جاری کر دیا۔ ایڈیشنل رجسٹرار کو آئینی مقدمے ریگولر بینچ میں لگانے پر او ایس ڈی بنا دیا گیا تھا۔ چیٹ جی ٹی پی کل کی ہیرو آج کی زیرو، چینی کمپنی اے آئی کی دنیا میں آتے ہی چھا گئی، ڈیپ سیک نے میٹا اور چیٹ جی پی ٹی سمیت سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ سائبر حملوں کے بعد چینی کمپنی نے نئے صارفین کے رجسٹریشن عارضی طور پر روک دی۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز مار کھانے کے بعد دوسرے روز امریکی ٹیک کمپنیوں نے سنبھالا لینے کے لیے بھاگ دوڑ۔ پیر کو امریکہ میں ٹیک کمپنیوں کو 1000 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان برداشت کرنا پڑا تھا۔ ڈیپ سیک کی کامیابی نے امریکی کمپنیوں کے لیے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا چینی کمپنیاں مصنوعی ذہانت کا سستا اور تیز ترین طریقہ لے آئیں، ہمیں جیتنے کے لیے زیادہ محنت کرنا ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ مائیکروسافٹ کی چینی کمپنی ٹک ٹاک سے ڈیل قریب ہے، چاہتے ہیں چینی کمپنی کی خریداری کے لیے کاروباری مقابلہ ہو۔ چینی کمپنی کے پاس 17 کروڑ امریکیوں کا ڈیٹا ہونا قومی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا۔ گوگل میپس میں اب خلیج میکسیکو کا نام خلیج امریکہ ہوگا، لیکن میکسیکو کے رہائشیوں کے لیے پرانا نام برقرار رکھا جائے گا۔ گوگل کے مطابق امریکی جغرافیائی نظام میں نام اپ ڈیٹ ہونے کے بعد گوگل میپس پر بھی نام اپ ڈیٹ کیا جائے گا۔ چیمپئنز ٹرافی گروپ میچ سیمی فائنل کی آن لائن ٹکٹوں کی فروخت کا آغاز ہو گیا۔ جنرل سٹینڈ 1000 اور پریمیم سیٹ 1500 روپے میں دستیاب ہوگی۔ وی آئی پی ٹکٹ کی قیمت 5000 سے 18000 تک مقرر۔ فائنل کے ٹکٹ پہلے سیمی فائنل کے بعد دستیاب ہوں گے۔